औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर ऑफिस से होंगे और हमेशा की तरह आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल हर मुश्किल के हल में। व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही आसान लेकिन बहुत ही आजमूदा और बहुत ही मुजर्रब अमल लेकर, सूरह अल-फातिहा का अमल है वो लेकर आपके लिए आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। बहुत ज़बरदस्त अमल है, लेकिन यकीन शर्त है कि इस अमल को करने के लिए आपने, बल्कि कोई भी वजीफ़ा जब आप करते हैं, यकीन जो है ना वो शर्त होती है, क्योंकि बगैर यकीन के कोई भी चीज़ हमें नहीं मिलती है। ठीक है, जब तक हमारा यकीन पूरा ना हो, हम कह तो देते हैं कि हमें अपने रब पे पूरा यकीन है, लेकिन फिर भी जब हम वजीफ़ा करते हैं ज़रा सा भी शक हमारे दिल में आ जाता है कि पता नहीं ऐसा होगा कि नहीं, इसको करने से ये होगा कि नहीं, तो वहाँ पे हमारा जो यकीन है ना वो कमज़ोर हो जाता है। इसलिए जो भी अमल करें, जो भी वजीफ़ा करें, अपने रब पे पूरा भरोसा रखें, यकीन रखें, इंतज़ार करें, सब्र करें। इंशाअल्लाह ताला वो चीज़ जिसके लिए आप जिस मकसद के लिए आप जिसको हासिल करने के लिए वजीफ़ा कर रहे हैं, अगर आपके हक में बेहतर है तो आपको ज़रूर मिलेगी। ठीक है, आपकी दुआओं में इतनी अल्लाह ताला जो है, अल्लाह करे तासीर पैदा हो जाए कि जो चीज़ अल्लाह ताला ने आपके नसीब में नहीं भी लिखी तो आपकी दुआ से अल्लाह ताला वो आपके नसीब में रखते। आमीन। आप बस ये चीज़ देखा करें कि जो चीज़ आपको नहीं मिल रही, हो सकता है वो आपके हक में बेहतर ही ना हो। ये मत कहा करें कि हम तो वजीफे कर करके थक गए, तंग आ गए, हमें तो मिला नहीं। आप कब कुछ भी आप लोग इस तरह की मायूसी के लफ्ज मत बोला करें। ठीक है, तो अल्लाह पे भरोसा रखें। और सूरह फातिहा का अमल है तो इंशाल्लाह वो मैं आपको बताती हूँ। पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करती चलूँ, जो लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का निशान ज़रूर प्रेस करें, ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। ठीक है, और मेरी हौसला अफजाई के लिए मेरी वीडियोस को लाइक भी कीजिए, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं, और अपनी डिमांड भी आप मुझसे कर सकते हैं। लेकिन जो भी नई वीडियो अपलोड होती है उसके नीचे आप मुझे कमेंट करके डिमांड किया करें कि आप कौन सा वजीफा चाहिए, किस टॉपिक पर चाहिए, तो फिर आपकी जब बारी आएगी आपकी डिमांड पर आपका वजीफा जो है अपलोड कर दिया जाएगा। तो आज का जो सूरह अल-फातिहा का अमल है वो दीनी और दुनियावी कोई भी आपकी हाजत है उसके लिए। ठीक है, इसके लिए इजाजत लेने की जरूरत नहीं है। सिर्फ आपने इसमें इस बात का खास ख्याल रखना है जो मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अच्छा पहले देखें कि अगर आपकी कोई दीनी हाजत है, आप चाहते हैं कि आप अपने रब को राजी कर लें, दीन के हवाले से कोई भी हाजत है, तो उसके लिए ये जरूरी है कि एक जगह फिक्स करके, एक टाइम फिक्स करके इस अमल को किया जाए। ठीक है, और उसके लिए आपको जानमाज पर किबला रुख होकर बैठना है बावजू। ठीक है, वजू तो वैसे भी जरूरी है ना, तो उसमें आपने ये चीज देखनी है कि अगर आपकी दीनी हाजत है, कोई दीनी हाजत है, अगर आप ठीक है इसके लिए कर रहे हैं इस अमल को, तो आपने जगह और टाइम फिक्स रखना है और किबला रुख होकर बैठना है। ठीक हो गया। और अगर आपकी कोई दुनियावी हाजत है तो उसके लिए फिर आप बेशक सारा दिन में किसी टाइम भी आप इस अमल को कर सकते हैं। आपको जिस कोई दुनियावी हाजत है, कोई दुनियावी आपका मकसद है, आप चाहते हैं कि वो आपका मकसद पूरा हो जाए, तो आप इसको टाइम और जगह फिक्स करने की आपको जरूरत नहीं है, तो बावजू होकर किसी भी टाइम इस अमल को कर सकते। ख्याल रखना है जो तादाद में आपको सूरह अल-फातिहा की बताऊंगी आपने उसके मुताबिक इस अमल को करना है। जरा सी भी अगर आपकी तादाद ऊपर नीचे हो जाती है, जैसे आप पढ़ते पढ़ते नींद में चले जाते हैं, हो जाता है ना इस तरह भी, तो तादाद जो है वो ऊपर नीचे हो जाती है। तो इस चीज का खास ख्याल रखें कि ऐसे टाइम पर करें जब आप बिल्कुल फ्रेश हो, तो आपकी तादाद जो है वो खराब ना हो। ठीक है, जितनी तादाद में आपको बताया जा रहा है आपने उसमें अमल करना है, वरना फिर आपको नए सिरे से दोबारा इस अमल को शुरू करना होगा। और इस अमल की इजाजत सबको आम है, यानी लेने की जरूरत नहीं है। और अमल की जो मुद्दत है वो 7 दिन की है। ठीक है, 7 दिन के बीच में आपने नागा नहीं करना। 7 डे आपने, चाहे दीनी हाजत है तो चाहे दुनियावी हाजत है, 7 दिन लगातार इस अमल को किया जाएगा। अब मैं आपको बता दूं कि आपने अगर दोनों मकसद के लिए, दीनी मकसद के लिए कर रहे हैं या दुनियावी के लिए, आप अपनी मर्जी आपको कि आप यानी कि जो जगह रखना चाहते हैं, जो टाइम रखना चाहते हैं, आप फिक्स कर लें। ठीक है, दुनियावी मकसद के लिए भी आप इस चीज को कर सकते हैं फिक्स करके। तो
تو آپ نے 7 ڈیز یہ عمل کرنا ہے. پہلے دن جب آپ اس عمل کو شروع کریں گے، ٹھیک ہو گیا، آپ اپنے مقصد کی دعا کیجیے، اپنے مقصد کی نیت کریں، باوضو ہو جائیں. کسی نماز کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں تو نماز کے ساتھ کر لیں. آپ نے وضو کر کے قبلہ رخ ہو کر بیٹھ جانا ہے اور آپ نے درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے. ٹھیک ہے، درود شریف پڑھ لیں، 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں. اس کے بعد آپ نے سورہ الفاتحہ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ اس کی پہلی آیت کو پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، پہلے دن کا عمل ہے. ٹھیک ہے، الحمدللہ رب العالمین بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ آپ نے صرف اس آیت کو پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، اور اس آیت کی جو تعداد ہے وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. آپ نے اس آیت کو 502 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی 502. ٹھیک ہو گیا، 502 مرتبہ آپ نے الحمدللہ رب العالمین کو پڑھنا ہے. اور اس کے بعد آپ نے آمین کہنا ہے، اور آمین جو ہے آپ نے 100 مرتبہ کہنا ہے. ٹھیک ہو گیا، یہ پہلے دن کا عمل ہے. 502 مرتبہ پہلے دن آپ نے اس آیت کو پڑھنا ہے، اور آمین جو ہے وہ آپ نے 100 مرتبہ کہنا ہے. ٹھیک ہو گیا، یہ آپ کے پہلے دن کا عمل ہو گیا. دوسرے دن اسی طرح سے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں. اور درود ابراہیمی کا یہ ہے کہ آپ نے شروع میں بھی پڑھنا ہے اور اس کی تعداد پوری کرنے کے بعد بھی پڑھنا ہے، اور اپنے مقصد کی دعا بھی کرنی ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح دوسرے دن آپ نے دوسری آیت الرحمن الرحیم، اس کو آپ نے 556 مرتبہ پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، 556 مرتبہ یعنی 556. اوکے، 556 اس کو اردو میں بولیں گے. 556 ٹائم آپ نے سورہ الفاتحہ کی دوسری آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بار پڑھ لیں شروع میں، اور آپ نے آیت جو ہے وہ 556 مرتبہ پڑھنی ہے الرحمن الرحیم، اور آمین جو ہے اس کے بعد اسی طرح سے 100 مرتبہ کہنا ہے. ٹھیک ہو گیا، دوسرے دل کا عمل ہو گیا. اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی ضروری پڑھیں، اور اس کو پھر پڑھ کے پھر اپنے مقصد کی دعا بھی کریں. ٹھیک ہو گیا. تیسرے دن کا عمل، آپ نے تیسری آیت مالک یوم الدین، اس کو آپ نے 211 مرتبہ پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، 211 ٹائم 211 مرتبہ پڑھنا ہے. اور اسی طرح پہلے 11 مرتبہ درود ابراہیمی شروع میں پڑھیں، پھر 11 مرتبہ بعد میں پڑھیں، اور آمین جو ہے وہ آپ نے اسی طرح سے 100 مرتبہ کہنا ہے. ٹھیک ہو گیا. اب چوتھے دن کا عمل ہے. ٹھیک ہے، چوتھے دن آپ نے چوتھی آیت ایاک نعبد و ایاک نستعین ایک مرتبہ شروع میں بسم اللہ پڑھیں، اور پھر یہ آیت جو ہے آپ نے 836 یعنی 836 ٹائم پڑھنی ہے، اور آمین 100 مرتبہ کہنا ہے. ٹھیک ہو گیا. اسی طرح سے 11 مرتبہ شروع میں درود ابراہیمی، 11 مرتبہ بعد میں، اور اپنے اسی ایک مقصد کے لیے جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں آپ نے دعا کرنی ہے. اب 5ویں دن کا عمل ہے. ٹھیک ہے، اہدنا الصراط المستقیم. 5ویں دن کا عمل 1040 ٹائم آپ نے اس آیت کو پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، 5ویں آیت کو، اور آمین جو ہے وہ آپ نے 100 بار کہنا ہے. ٹھیک ہو گیا. اب چھٹے دن کا عمل ہے صراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم، یہاں تک آپ نے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، صراط الذین انعمت علیہم اتنی پڑھنی ہے آپ نے. ٹھیک ہو گیا. اور اس کی جو تعداد ہے 1100 ہے. 1100 ٹائم آپ نے اس کو پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، صراط الذین انعمت علیہم بسم اللہ شروع میں ایک بار پڑھ لیں، اور پہلے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں گے، اور پھر 11 مرتبہ بعد میں پڑھیں گے، اور اپنے اسی مقصد کی دعا کریں گے. ٹھیک ہو گیا. یہ چھٹے دن کا عمل تھا. اور 7واں جو دن ہے آپ کا آخری دن اس عمل کا، جی آپ کی آخری آیت غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ٹھیک ہو گیا. اس کو آپ نے پڑھنا ہے 4070 مرتبہ. آخری دن کا جو عمل ہے سورہ فاتحہ کی 7ویں آیت آخری آیت، اس کو آپ نے 4070 مرتبہ پڑھنا ہے، اور آمین جو ہے وہ 100 مرتبہ یعنی 100 مرتبہ آمین کہا جائے گا. ٹھیک ہے، آمین جو ہے وہ روزانہ آپ نے کہنا ہے، اور 100 مرتبہ ہی کہنا ہے. اور تعداد آیات کی جو تعداد میں نے آپ کو بتائی ہے وہ ڈیفرنٹ ہے. ٹھیک ہے، اس چیز کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے کہ آپ نے تعداد نہیں خراب کرنی. جو آپ کو بتائی کی ہے اس کے مطابق ٹائم اپنی مرضی کا جو مرضی رکھ لیں،
ٹھیک ہے، آپ کو اجازت عام ہے، جس ٹائم پہ آپ مرضی اس عمل کو کر سکتے ہیں جو آپ کو سوٹیبل ہے۔ صرف اور صرف تعداد کا خاص خیال رکھیں اور اپنی توجہ پوری وظیفے کی طرف رکھیں، اور نیت اس کی یہی یعنی کہ شرط جو ہے نا وہ یقین ضروری ہے، کہ یقین رکھ کے آپ اس کو کسی بھی مقصد کے لیے کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کا وہ مقصد ضرور پورا ہوگا۔ ٹھیک ہے، اگر آپ کے حق میں بہتری ہوئی آپ کو وہ چیز ضرور ملے گی، اور اللہ پہ بھروسہ رکھیں، صبر سے کام لیں، انشاءاللہ ضرور آپ کو ملے گا۔ بس نماز کی پابندی کیجئے، نماز کے پابندی کے بغیر آپ کا وظیفہ جو ہے نا اس پہ اثر ہوتا ہے، اور باقی جو اعمال جن کا میں ذکر آپ کو ہر ویڈیو میں کرتی ہوں وہ ضرور کیجئے، کیونکہ ویڈیو لانگ ہو رہی ہے تو میں اب آپ سے اجازت چاہوں گی۔ کل انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔